बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कोहिर सुलेमान टीवी से अहमद ख़ान लगारी आपसे मुखातिब हूँ। क्या हाल है? उम्मीद है आप बखैरियत होंगे। आज आपसे कुछ बातें करनी हैं। पहली बात मैं यहीं से शुरू करूँगा कि टीवी और सोशल मीडिया पे एक ही बात चल रही है कि वफाकी हुकूमत में अख्तर बेंगल साहब ने तहरीक इंसाफ की हुकूमत से अलहदगी का ऐलान कर दिया है। जब अख्तर बेंगल साहब का इंटरव्यू सुना तो उन्होंने फरमाया है कि हम पहले भी राज़ी हो गए थे और अब भी मैं फ़ैसले का ऐलान कर रहा हूँ, मेरी पार्टी ने यह फ़ैसला किया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सिर्फ ब्लैकमेलिंग होती है जो हमेशा सियासी जमातों में होती है, अपने मकासद हासिल करने के लिए होती है। तो किसी को फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, ये लोग उसी तनख्वाह पे काम करेंगे और उसी तरह साथ रहेंगे। इसी तरह आपने दूसरी बात ये देखी होगी कि पंजाब में भी बजट के मौके पर एक ग्रुपिंग सामने आपको नज़र आ रही है जिसमें हमारे इलाके से ख्वाजा दाऊद साहब का नाम बड़ा आ रहा है। अब ख्वाजा दाऊद साहब के साथ कितने लोग हैं ये भी वक्त बताएगा, पंजाब से कितने लोग हैं ये भी हमें पता चल जाएगा। लेकिन एक बात तय है कि पंजाब हो या वफाकी हुकूमत हो, इसमें लोग उसी तनख्वाह पे काम करेंगे जिस तरह पहले कर रहे हैं। इसको छोड़ दें कि हमारे वज़ीर आला साहब का किरदार क्या है, वो कितने कम्पिटेंट हैं और कितना वो अपनी काबिलियत से कारोबार हुकूमत चला रहे हैं, उसको छोड़ दें। एक बात जहन में रख लें कि इस हुकूमत ने 5 साल पूरे करने हैं और ये चंद लोगों की मजबूरियां हैं। ये मजबूरियों की बात जो मैंने की है ये भी आपको आहिस्ता आहिस्ता बताऊंगा कि किस लेवल की मजबूरी है और क्यों मजबूरी है। रही बात मुस्लिम लीग की, तो मुस्लिम लीग के कायदीन का सियासत में काम ख़त्म हो चुका है। मुस्लिम लीग रहेगी, किसी न किसी शक्ल में रहेगी, चाहे वो अब्बासी की शक्ल में हो, चाहे ख्वाजा आसिफ की शक्ल में हो, ये मुस्लिम लीग रहेगी। अलबत्ता जो उनके ताकतवर लोग हैं, कायदीन हैं, वो तकरीबन सियासत से तायब हो चुके हैं। इनकी बात अब मजीद बनने वाली नहीं है। एक दूसरी बात आपसे शेयर करना चाहता था कि तहरीक इंसाफ की एक MPA उज़्मा कारदार साहबा की एक ऑडियो लीक हुई जिसमें वो खातून अव्वल से गुफ्तगू फरमा रही हैं और खातून अव्वल उनको बता रही हैं कि बनी गाला में वो जितना भी कारोबार चला रही हैं, जितना भी काम कर रही हैं, उनके पीछे जिन्नात की ताकत है और जिन्नात की ताकत से वो अपना काम चला रही हैं। ये बड़ी हैरत की बात है और इसमें ज़्यादा हैरत की बात भी नहीं है क्योंकि हमें पता है वज़ीर आज़म हाउस IMF चला रहा है और बनी गाला जिन्नों की ताकत से चल रहा है। अच्छी बात है कि हमें इंसानी ताकत के साथ साथ जिन्नों का भी पूरा भरपूर ताउन हासिल है। दूसरी बात ये हो गई। एक और बात आपसे करना चाह रहा था कि आजकल ये खबर भी बहुत काफ़ी अरसे से चल रही है कि पीपल्स पार्टी के सरबरा जनाब आसिफ जरदारी साहब काफ़ी अरसा से गायब हैं, ना तो टीवी में नज़र आ रहे हैं, ना अखबारात में, ना किसी इंटरव्यू में नज़र आ रहे हैं। मुबैना तौर पे कि वो फौत हो चुके हैं। कई लोगों ने तो इस हद तक बता दिया है कि एक जो एयर एम्बुलेंस थी वो आई है, उसमें एक VIP शख्सियत थी, वहाँ पे कराची में उनको किसी जगह पे रखा गया है। अगर ऐसी बात है तो किसी ख़ास वक्त का तयन किया जा रहा है तो उस ख़ास वक्त पे उसका ऐलान किया जाएगा। अगरचे आसिफ अली जरदारी साहब के बेटे और नौनिहाल पीपल्स पार्टी वो तरदीद कर चुके हैं, बिलावल इसकी तरदीद कर चुके हैं, लेकिन कुछ है जिसकी पर्दादारी है। तीसरी जो आजकल सोशल मीडिया पे बड़ी अहम बात चल रही है वो ये है कि हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, हुजूर की लख्त जिगर, हुजूर की आंखों की ठंडक, उनके बारे में एक आलिम दीन
نے ایسی بات کی ہے جس میں ان کی توہین کا پہلو نکلتا ہے اور ان کو خطا کار کہا گیا ہے۔ نعوذ باللہ تمام لوگوں کا دل دکھا ہے۔ مولوی صاحب کو چاہیے کہ وہ اللہ سے معافی مانگیں، حضور سے معافی مانگیں، شاید اس کی قبولیت ہو جائے۔ اس سلسلے میں صرف ایک بات اپنی مکمل کروں گا، وہ یہ کہ حضرت قدرت اللہ شہاب صاحب فرماتے ہیں، اپنے شہاب نامے میں فرماتے ہیں کہ میں دوران سروس کسی جگہ پہ گیا ہوا تھا، کسی دیہات میں، اور جمعے کا ٹائم ہو گیا اور میں جمعہ پڑھنے کے لیے ایک مسجد میں چلا گیا۔ تو دیہات کی مسجد تھی، مولوی صاحب کی تقریر نے مجھے کچھ زیادہ متاثر نہیں کیا، چونکہ وہی باتیں جو عام ہوتی ہیں ایک دیہات کی مسجد کے خطیب یا امام جو باتیں کر سکتا ہے۔ تو میں نے چونکہ جمعہ پڑھنا تھا، جمعہ تو ہم نے پڑھ لیا، لیکن مولوی صاحب نے ایک آخر میں ایسی بات کی جس میں ان کا بڑا اثر چھوڑا۔ قدرت اللہ شاہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ اگر کچھ مانگنا ہے، اگر حضور کی قربت حاصل کرنا چاہتے ہیں، حضور کریم کی قربت حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور کوئی بھی تکلیف اگر آپ محسوس کرتے ہیں تو حضرت فاطمہ کے در پہ جائیں اور ان سے ریکویسٹ کریں، ان سے درخواست کریں، تو وہ اپنے بابا سے کوئی بھی بات منوا سکتی ہیں۔ چونکہ حضور کی زندگی میں بھی یہ بات بڑی واضح ہے کہ حضور کسی کے لیے بھی نہیں اٹھتے تھے، لیکن جب ان کی بیٹی اگر دن میں 10 بار بھی آئی ہے تو حضور اٹھتے تھے، حضور ان کا ہاتھ بھی چومتے تھے، حضور ان کا ماتھا بھی چومتے تھے۔ لیکن قدرت اللہ شہاب صاحب لکھتے ہیں کہ میرے اوپر اس مولوی صاحب کی تقریر کا اتنا اثر ہوا، اس آخری بات کا اتنا اثر ہوا کہ میں نے جمعہ ہونے کے بعد ختم جب ہو گیا، میں نے 2 نفل کی نیت کی، اور میں نے اپنے 2 نفل میں یہ نیت کی کہ میں حضرت فاطمہ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنے بابا سے میری اتنی درخواست کر دیں، اتنی ریکویسٹ کر دیں کہ وہ مجھے اپنا حلقہ ارادت میں لے لیں، وہ مجھے اپنا امتی سمجھیں اور میری مدد فرمائیں۔ ان کا اتنا اثر ہوا کہ وہ وہاں مسجد سے چلے گئے اور اپنے گھر ایک دن بیٹھے تھے۔ ان کی ایک جرمن بھابھی تھی، ان کا رات کو ان کو کوئی فون آیا اور انہوں نے بتایا کہ قدرت اللہ شہاب صاحب مجھے رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ قدرت اللہ شہاب کو بتا دینا کہ آپ کی دعا منظور ہو گئی ہے، چونکہ مجھے میری بیٹی فاطمہ سلام اللہ علیہا نے آپ کی سفارش فرمائی ہے، میں اس سفارش کو رد نہیں کر سکتا۔ میں اپنی بات اسی پہ ختم کرتا ہوں، اگر آپ کو کچھ چاہیے تو یقیناً حضور کے قریب ہونے کے لیے حضرت فاطمہ کے قریب ہونا اور ان سے مدد مانگنا اور ان سے سفارش کروانا، یہ ضروری بات ہے۔ اسی بات پہ میں اپنی بات ختم کروں۔